दादा अमेरिकी गुलामान दी लेकिन दुनिया गवादा सोशल मीडिया वाले बोले वाशिंगटन के योबाली तादाद वाले खलक आवतु क्या खलक मुसलमान नदी वाशिंगटन अमेरिका के और दारा असल को मुतालिबा करा असल को दा अमेरिकी हुकूमत का मुतालिबा करा जितने इस्राइल मरकज़ी के मंगा फलस्तीन सरायु खलक कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली ईमान और निशा लेकिन इंसानियत को खातिर वाले अरे वाशिंगटन के पख्तन पैसों वाली मुजाहिरीन लड़ावतियों मुझे तक प्रोग्राम को समुदाहिरा को उसका तो कानूनों तगारी राजी तो बगारी की उड़ी अरे पख्तन पैसों वाले तो वाशिंगटन करोड़ वाले वो बोले तारीख गवाह है पटवाने वालों तरसों में पटवाए तरसों अमेरिका खुशहाल हुए दा तारीख पटीदों वाला नवे इंशाअल्लाह न अमेरिका का बर्तानिया और तमाम दुनिया के खलक होती है फलस्तीन दबारा और अमेरिका ये वचन हुई कि मुंडा फलस्तीन से रसूलन न मनो इस्राइल तवई किसका ताकत मुजाहिर न मनो लेकिन तमाम चीजों को रुकावटे लुका इख्तियार वाले रास्ते को रुकावटे नंगा पाकिस्तान और कमरान सिर्फ पश्चिम बंदे लगा दे हमारे इस काम में गए लेकिन रात साथी जमानों जमुना उत्ता से बुनियाद जमुना उत्ता से पहचान ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह और इंशाअल्लाह तकलीमी पर बुनियाद वाला दा मुसलमानी और लेके नन वक्ते तमाम नन खामोशी इख्तियार का अल्लाह रमज़ान जवाब करो अल्लाह बाजार फरमा सब पते बची वाले इंशाअल्लाह इस वापस मौजूदा हैदराबाद का लोई वाली मुदाजानी सुमर कसानी सुमर तदरसाते किराशे और तकी सिर्फ दानिया को कहे चमंदा है मुजाहिदीन सरा मस्ती लगानियो मंगल फलस्तीन सरा मस्ती लगानियो इंशाअल्लाह आवाज मुजाहिदीन और जिहाद को अस्ताको पर पूरी सही हमारे मशर दत्तावाला ने उसके पास हमारे गाँव वाली जागत तदरसातों के पूरे काम अल्लाह खुशाल का दीन इबरत आगस्तल पकार दी पास मुजाहिदा दादलिक जंगीलान शो कुफर वर्त यौशलु बदुल अफगानिस्तान शो पास मुजाहिदा दादलिक जंगीलान शो कुफर वर्त यौशलु बदुल अफगानिस्तान शो पास मुजाहिदा अवे तालिब जल परू की वाई पास मुजाहिदा दादलिक जंगीलान शो कुफर वर्त यौशलु बदुल अफगानिस्तान शो पास मुजाहिदा दादलिक जंगीलान शो कुफर वर्त यौशलु बदुल अफगानिस्तान शो पास मुजाहिदा अवे तालिब जल परू की वाई पास मुजाहिदा दादलिक जंगीलान शो
kufar ورته یو شلو بدون افغانستان شو پاسه مجاهدان دا ذلک د جنگ اعلان شو کفر ورته یو شلو بدون افغانستان شو پاسه مجاهدان دا ذلک د جنگ اعلان شو کفر ورته یو شلو بدون افغانستان شو پاسه مجاهدان دا ذلک د جنگ اعلان شو کفر ورته یو شلو بدون افغانستان شو پاسه مجاهدان او طالب جان باروکی وایي پاسه مجاهدان دا ذلک د جنگ اعلان شو کفر ورته یو شلو بدون افغانستان شو پاسه مجاهدان دا ذلک د جنگ اعلان شو کفر ورته یو شلو بدون افغانستان شو پاسه مجاهدان دا ذلک د جنگ اعلان شو کفر ورته یو شلو بدون افغانستان شو پاسه مجاهدان او طالب جان باروکی وایي پاسه مجاهدان دا ذلک د جنگ اعلان شو کفر ورته یو شلو بدون افغانستان شو پاسه مجاهدان دا دبلې خولې کاروان بستارو سره روان پاکې خوند کوي ځوانان دینداري غواړي دا دبلې خولې کاروان بستارو سره روان پاکې خوند کوي ځوانان دینداري غواړي دا دبلې خولې کاروان بستارو سره روان پاکې خوند کوي ځوانان دینداري غواړي طالب جان باروک ازار بستارو کې دی یو خوند دا کمیشر دی یو بند دا قائد فضل الرحمن پاکې اوسي بوټاګان دا ماخونه یې روخان دینداري غواړي دا دبلې خولې کاروان بستارو سره روان پاکې خوند کوي ځوانان دینداري غواړي جزاک الله دا مشرو کې دغه وینا وخت کې دوه خپل مجاهدینو دغه کې خپل وینا وکړه عزتمندو د چا چې کوم ځای پورې وصل شي که څوک سوشل میډیا استعمالوي که څوک خط لیکلی شي که څوک کتاب لیکلی شي په خپله نظریه باندې د فلسطین په حق کې اواز اوچتول دي عزتمندو کوم کسان چې لمونځونه کوي په هر لمونځ کې د فلسطین لپاره دعا غوښتلی نور بزرګانو مدد کول والا الله دی کومو ملګرو چې تعاون وکړو ماشومانو بچو د خپل جیب لږ لږ روپۍ واچولې الله دې دا په خپل دربار کې قبول کړي او انشاءالله تاسو دا فکر مه کوئ تاسو یو روپۍ دې مخکې دا خدمت په ذریعه باندې رسېدلې وه د فلسطین عوام ته او اوس هم په فلسطین کې د خدمت مسلمانان لګیا دي د ډاکټرانو ټیم رسېدلی دی او هلته کې د ډاکټرانو دوايانې سره رسېدلي دي هغه روپۍ انتظام ورته کوي الخدمت او دویم طرف ته د ترکي رفاهي اداره د خدمت سره په مشترکه باندې فلسطین عوام او د حماس مجاهدینو سره شي زما عزتمندو زمونږ او ستاسو دا فرض دی چې مونږ د هر ظلم خلاف ودرېږو لیکن دا اوسنی چې کوم ظلم دی
Kapo, takmaki jannare, kare ikhtilaf jannare, kata Baitul Muqaddas janne, और Baitul Muqaddas के तमाम उम्मत मुस्लिमों इंना अल्लाह जदी के और फर्ज पवन दासी जदी हिफाजत पवन दासी फर्ज दे ना कसम दिनोरा मंजर जू और अमूल पवन फर्ज दे ये मंदो यो गंदिया ताकुता या तिहानी कवर वारम ताकुता या कवर वारम के सबा कशेरी तकरीब अजीबानिया हम पता नकिल जलके जदी से आपस मखना कैलामाता कराचे वकीलो और फलस्तीन सर्वधार या चेतीको ताकुतो तरह खाते ये तमाम मार्च के भरपूर शिरकत हुए जनाब अल्लाह